बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और मसला किसका है? मसला न्यूक्लियर यूरेनियम का है, जो कि अफजुर्दा किया जा चुका है। और ईरान ने ये यूरेनियम इस हद तक अफजुर्दा कर लिया कि अब वो किसी भी वारहेड के अंदर लगाएगा और कहीं पर भी एटमी धमाका कर जाएगा। और इसलिए अमेरिका जो है चाहता है कि उसके साथ मुआहदा किया जाए और इस मुआहदे के तहत इस यूरेनियम को ज़ाया कर दिया जाए, जो कि अनरिच्ड हो चुका है। यानी यूरेनियम की अफजुर्दगी उस लेवल तक चली गई है जहाँ पर एटमी हथियार तैयार किए जा सकते हैं। और यही बात मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि ईरान इस वक्त एक न्यूक्लियर पावर है, अनडिक्लेयर्ड। अब इसमें यूरेनियम को अफजुर्दा करने के बाद कितना टाइम लगता है, कितने राड्स लगते हैं, ये सब काम हो चुका। न्यूक्लियर के जो लवाज़मात है न्यूक्लियर वारहेड के, वो मुकम्मल किए जा चुके हैं। अब जब के मुज़ाकरात जो है मस्कत अमान में हो रहे हैं, इसके साथ साथ रशिया की तरफ से एक ऑफ़र आई है कि ईरान ने जो यूरेनियम अफजुर्दा कर रखा है वो उसे अपने पास रखने को तैयार है, यानी अमानतन अपने पास रखने को तैयार है। वो इसको ख़रीद नहीं रहा, वो इसको इस्तेमाल नहीं करेगा, लेकिन रहेगा ये ईरान का, रखा जाएगा रशिया के अंदर। जब ईरान को ज़रूरत होगी उसको मिल जाएगा। ईरान इस बारे में मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार की हुई है कि वो अपने यूरेनियम के हवाले से इन मुज़ाकरात में जो कि अमेरिका में अमान में होने जा रहे हैं, अमेरिका और ईरान के, उसमें क्या लाहे अमल जो है वो सामने लेकर आएगा। ये इब्तदाई मुज़ाकरात हैं जो कि वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और जो अमेरिकन है नुमाइंदा स्टीव, उनके मबैन होंगे। और इस मुज़ाकरात के नतीजे में कहाँ तक न्यूक्लियर जो है न्यूक्लियर जो असासे हैं ईरान, उस हवाले से क्या फ़ैसला करेगा, ये अभी बहुत दूर की बात है। क्योंकि अभी तो सिर्फ मुज़ाकरात के लिए इब्तदाई तौर पर एक खाका तश्कील दिया जाएगा। अगर आप इसको इस तरह से समझना चाहते हैं तो ये मुज़ाकरात एक खाके की तरतीब के लिए तो हो सकते हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर न्यूक्लियर प्रोग्राम से पीछे हटने के लिए या उसको रोल बैक करने के लिए नहीं होंगे। ईरान की ज़रूरत है कि वो जो है इस तरह की एटमी जो तनसीबात है उनकी हिफाजत करे। डोनाल्ड ट्रंप को कह चुके हैं कि B-52 बमबार तैयार है, ऐसी जो तनसीबात है या एटमी रिएक्टर हैं उनको तबाह करने के लिए। लेकिन याद रखिए डोनाल्ड ट्रंप को पता है कि ये ईरान है और ईरान इससे पीछे नहीं हटेगा। रूस ने इसीलिए, क्योंकि ये जितनी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, कहा यह जाता है कि ये रशियन टेक्नोलॉजी है और रशियन ही यहाँ पर जो न्यूक्लियर का प्रोग्राम है उसको चला रहे हैं। अभी मैंने आपको पिछले दिनों $25 अरब के हवाले से भी एक ख़बर दी थी कि ईरान और रूस के मबैन इसी तरह की जो एटमी तजर्बात हैं या एटमी रिएक्टर्स हैं उनके लिए जो है एक मुआहदा हुआ है। और इस मुआहदे के तहत रूस ईरान में मज़ीद 5 एटमी रिएक्टर, पावर रिएक्टर्स हैं, वो लगाएगा, जिसमें यूरेनियम अफजुर्दा कर उससे बिजली बनाई जाएगी। लेकिन ईरान इससे आगे की टेक्नोलॉजी हासिल कर चुका, वो टेक्नोलॉजी हासिल कर चुका जिसमें यूरेनियम को 98% से ज़्यादा अफजुर्दा कर लिया जाता है। और इस अफजुर्दगी के नतीजे में वो एटमी वॉरहेड बना सकता है। देखिए, अगर ईरान इस मामले में सरेंडर कर गया तो फिर ईरान की सलामती का कौन गारंटी देगा? यानी कौन मुल्क होगा, कौन सा मुल्क होगा जो इसकी गारंटी देगा? बेहतर तो यही नज़र आता है कि ईरान जो है वो रूस के साथ जो है एक मुआहदा करे जिसमें इस अनरिच्ड यूरेनियम को जो कर लिया गया है, यानी अफजुर्दा कर लिया गया है, मैं अनरिच्ड अंग्रेज़ी में भी बता दूं आपको, कर लिया गया है उस हद तक कि उससे एटमी वारहेड बनाया जा सके। उसको रशिया में बतौर मानत रख दे। जिवें असी गोश्त नहीं मानत रखा दे, तुहाडे घर फ्रिज हैगी, ज़रा गोश्त रख लेना, जो चाहिए होएगा मेहमान आएंगे तो पका लाँगे। तो ये वही मामला लगता है कि रशिया ने सही मौके पर सही ऑफ़र की है और शायद ईरान इस पर एग्री भी हो जाए। क्योंकि अगर ये अनरिच्ड यूरेनियम ज़ाया हो गया तो फिर एक लंबा अरसा लगेगा इसको दोबारा यूरेनियम की अफजुर्दगी के उस लेवल पर जाने के लिए जिसमें वो एटमी वारहेड बना सकता है। लेकिन अगर ये रशिया के पास मौजूद होगा तो फिर इसकी तरसील और इसकी जो ईरान की मुंतकली है वो आसान होगी। गो अमेरिका इस पर मानता है, नहीं मानता है, लेकिन अभी तो ईरान भी अगर मानता है या नहीं मानता वो बात भी सामने है। लेकिन रशिया ने एक अच्छे मौके से फ़ायदा उठाया। व्लादिमीर पुतिन ने सही मशवरा दिया है अली ख़ामनेई को कि आप अपना अनरिच्ड जो न्यूक्लियर है सारा मवाद
وہ آپ ہمارے پاس رکھوا سکتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کے لیے یہ اچھا موقع ہے کہ ایک طرح سے وہ دنیا میں ثابت بھی ہو جائے گا کہ وہ ایک یورینیم کو اتنا انرچ کرنے میں کامیاب ہوا۔ ویسے تو میرے لیے تو یہ ثابت شدہ ہے، میں تو ہمیشہ اس کو انڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور کہتا ہوں، جس طرح سے شمالی کوریا ہے، جس طرح سے اسرائیل ہے۔ اسرائیل، شمالی کوریا اور ایران یہ انڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور ہے، اور نیوکلیئر پاور ہونے کا مطلب وہی ہے کہ یورینیم کو اس حد تک نیوکلیئر ری ایکٹر کے اندر افزودہ کر لیا جائے جس میں وہ اس سے ایٹمی مواد یا ایٹمی ہتھیار جو ہے وہ بنائے جا سکتے ہیں۔ آج ہونے والے مذاکرات میں کیا نتیجہ نکلتا ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے کہ اس کے پھر کانسیکوینسز یا اس کے آگے چل کر کیا صورتحال نظر آتی ہے۔ آج بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک بالکل ایک فریم کی طرح سے آ جائیں گی، یعنی فریم ورک جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا کہ اس کے اندر جو ہے مذاکرات ہوں گے۔ کیا ایران اپنے ایٹمی پروگرام کے ساتھ اپنا میزائل پروگرام جو کہ بیلسٹک میزائل پروگرام ہے وہ بھی ختم کرے گا یا نہیں کرے گا، اس حوالے سے بھی جو ہے آج کے مذاکرات بہت اہم ہے۔ ایران اپنا دفاع اگر ختم کرتا ہے اور کوئی ایسا معاہدہ کرتا ہے جس میں اس کو اپنا تیار کردہ انرچ یورینیم جو ہے وہ ضائع کرنا پڑتا ہے، تو یہ ایران کی شکست ہوگی، اور شکست اس لیے ہوگی کہ اس کے بعد بھیڑیوں کی طرح جو ہے یہ طاقتیں جس میں اسرائیل اور امریکہ اور اس کے خوارج شامل ہے ایران پر ٹوٹ پڑیں گے۔ ان کو ثبوت کیا چاہیے ہوتا ہے کہ اس کے پاس ویسا ویپن نہیں ہے جیسا ان کے پاس ہے، یعنی یہ نہتہ کر کے مارتے ہیں۔ یہ اس سے پہلے لیبیا میں، اس سے پہلے عراق میں یہ تمام جو ہے صورتحال میں ہی فائدہ اٹھا چکے، نہتہ کیا اور نہتہ کرنے کے بعد حملہ کیا اور بھوکے بھیڑیوں کی طرح سارا گوشت نوچ کھایا، یعنی سارا وہ تیل جو کہ عراق میں تھا انہوں نے کھا لیا، اور لیبیا میں آج کے دن تک خانہ جنگی ہو رہی ہے۔ اور یہ خانہ جنگی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ لیبیا کی تباہی کا باعث ہے۔ ابھی پچھلے دنوں لیبیا کے سابق جو سربراہ تھے معمر قذافی، ان کے بیٹے کو بھی گولیاں مار دی گئیں، اور اس کا نتیجہ وہی ہے کہ آج لیبیا دو ٹکڑے ہونے کے قریب پہنچ گیا ہے۔ دونوں طرف فورسز ہیں اور دونوں طرف میں جنگ جاری ہے۔ تو یہ اسی طرح سے کرتے ہیں۔ ایران اگر آج نہتہ ہوا، اس کے بعد ایران میں دوبارہ سے مظاہرین اٹھیں گے، اور اس کے بعد بھوکے بھیڑیوں کی طرح مغربی قوتیں امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے تیل پر اور اس کی گیس پر ٹوٹ پڑیں گے، اور اس کے انرچ یورینیم پر۔ تو بہتر یہی ہے ایران کے لیے کہ اس کو رشیا کے حوالے کر دے، یا اس کی حفاظت کے لیے کسی ایسے مذاکرات کے نتائج پر نہ پہنچے جس میں اس کو سرنڈر کرنا پڑے۔ کن دو چیزوں پر؟ ایک اپنی ایٹمی ری ایکٹرز پر کہ وہ اس کو بند کرے گا، اور دوسرا اس کے اپنے بیلسٹک میزائل پروگرام میں، کیونکہ وہ ICBM کے بہت قریب پہنچ گیا ہے، یعنی انٹر کنٹیننٹل بیلسٹک میزائل جو ہے ہم شیئر جو 5 ہے اس کے بالکل قریب ہے، اور اس کا تجربہ بھی کر لیا گیا ہے سائبیریا میں، رشیا کی ہی مدد سے یہ کیا گیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کا آج کے ہونے والے مذاکرات میں اگر یہ دو پروگرام بند ہوئے تو یہ ایران کی آنے والے دنوں میں شکست کا باعث بنے گا۔ ایران کو نہ اسرائیل چھوڑے گا نہ امریکہ۔ وہ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار دھمکی لگا رہے ہیں کہ ان کے جہاز جو ہے اور طاقتور جہاز جو ہے وہ ایران کی طرف جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ ایران کو نہتہ کر کے یا ایران کو کسی معاہدے میں لا کر پھنسائیں گے، اور کچھ عرصے کے بعد دوبارہ بین ویسے ہی مذاکرات، ویسے ہی احتجاج اور مظاہرے شروع ہو جائیں گے۔ مذاکرات کیا گیا، مظاہرے شروع ہو جائیں گے، جیسے ہم نے پچھلے ماہ میں دیکھے، جس میں سینکڑوں لوگوں کی جان گئی اور ہزاروں لوگ آج بھی گرفتار ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔